कत्ल को जो है फांसी को कत्ल करार दे देती है, तो आप उसकी किसास या रेमेडी का मुतालबा नहीं करेंगे? किसास और रेमेडी को तो सवाल ही नहीं है। मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला दे, अगर आप इस बात मानते हो कि कत्ल का कोई स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशंस नहीं है, तो एक जो तरीका जो हम रेमेडी निकाल रहे हैं वो तो जुडिशल रेफरेंस का है, जो मेरे नज़र में एक दूसरा एवेन्यू मौजूद है मेरे लिए कि सुप्रीम कोर्ट का इस ओपिनियन का जो भी हो, ये फैसला दे या ना दे, इस बात पे मेरा ख्याल में लीगल कम्युनिटी और अपने लॉयर्स को गौर करना चाहिए कि अगर कत्ल का कोई स्टैट्यूट लिमिटेशंस नहीं है, तो अगर मैं आज जाके एफआईआर काटूं कि कत्ल हुआ है और उस कत्ल में फलां साहब कुछ जिंदा है कुछ नहीं, लेकिन वो तमाम लोग इस कत्ल में मुलव्विस है, then what's stopping the judiciary of Pakistan from pursuing the case of the murder of Shahid Zulfikar Ali Bhutto? इस पे देखते हैं जुडिशल रेफरेंस कैसे जाता है, मगर मैं ज़रूर इस बात पे सोच रहा हूँ, इस बात पे गौर कर रहा हूँ कि अगर आप ये कहते हैं कि जुडिशल रेफरेंस में वो लीगल एवेन्यू नहीं है और आप कहते हैं कि आप क्वेश्चन ऑफ लॉ या ओपिनियन वो जुडिशल रेफरेंस से एड्रेस नहीं हो सकता है, तो फिर मेरे पास ज़रूर ये दूसरा तरीक़ेकार है कि किसास में क्यों मांगूं, मैं तो इंसाफ मांगूंगा। और इस्लामी जो तरीक़ेकार है वो ये है कि एन आई फॉर एन आई, तो ये बात बहुत दूर तक चला जाएगा। प्रेफरेंस तो ज़रूर हमारा ये है कि जुडिशल रेफरेंस से हम ना सिर्फ अपना तारीख़ को दुरुस्त करें, मगर जो जैसे चीफ जस्टिस साहब कह रहा था अदालत में कि जो पाकिस्तान की मुस्तकबिल है वो मुस्तकबिल हम रोशन देखना चाहते हैं, उस मुस्तकबिल में हम जमहूरियत को ताकतवर देखना चाहते हैं, उस मुस्तकबिल में हम चाहते हैं कि हमारे इदारे, चाहे वो हमारा सुप्रीम कोर्ट या दूसरे इदारे, उन सब को इस किस्म की जो दाग है, इस किस्म की दाग ना लगे। तो वो एक जो ऑप्शन हम परस्यू कर रहे हैं वो तो जुडिशल रेफरेंस का है, मगर जो साथ साथ मेरा ख्याल में, अगेन मैं तो लॉयर नहीं हूँ बदकिस्मती से, मगर मेरी नज़र में कि अगर हमारा ख़ानदान एक कत्ल का एफआईआर भी काटे तो वो कत्ल का एफआईआर साउंड होगा और वो जो लीगल प्रोसेस है वो उस तरीके से भी एक्सप्लोर किया जा सकता है। जी जमानी सवाल करना चाह रहा हूँ कि आपने कहा कि शायद नवाज से कोई इंसाफ मिल जाए, लेकिन अभी भी हम देख रहे हैं कि 15 साल के बाद ये केस लगा है और अभी भी डिलेट इलेक्शन से पहले लगा तो आज लगा है, तो अब इसकी ऑप्शन आप क्या देखते हैं जिसकी वजह से आप करेंगे? मैं तो इम्पेशेंट नहीं हूँ, मैं बहुत पेशेंट हूँ। आई अंडरस्टैंड आपका जो पॉइंट है ये बड़ा वैलिड पॉइंट है कि अगर दूसरों के केसेस डिले नहीं तो हमारे क्यों, लेकिन अब डिले हो गया, इलेक्शन गुजर गया और मैं चीफ जस्टिस साहब का और अदालत का शुक्रगुजार हूँ कि ना सिर्फ ये केस सुन रहे हैं पर अब इलेक्शन के बाद ये आई डोंट नो बट one of the first cases, if not the first case, one of the first cases is this case that they're listening to. तो इतना आपको स्पेस देना चाहिए। बिलावल साहब, बात यह है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की इतनी बड़ी कुर्बानी के बाद आज तो मुल्क में जमहूरियत होनी चाहिए, मगर आज भी आप समेत तमाम सियासतदान उसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ समझौते करते हैं हुकूमत में आने के लिए। जिस इस्टेब्लिशमेंट ने क्या आज इस्टेब्लिशमेंट मजबूत नहीं है? जान साहब, आपका क्या सबूत है कि मैं इस्टेब्लिशमेंट समझौता तमाम सियासतदान नहीं तमाम तनाते आपने तमाम में मुझे शामिल किया है। आपने इंटरनेशनल मीडिया पे और नेशनल मीडिया, एक्सक्यूज मी, लेट मी मेक माय पॉइंट, आपने नेशनल मीडिया पे और इंटरनेशनल मीडिया पे एक सबूत दिए बगैर ये इल्ज़ाम मुझ पे लगाया कि मैं सौदा कर रहा हूँ। तो अब अदालत में हम खड़े हैं, अगर आपके पास सबूत नहीं है तो वो बताएं, अगर सबूत है
تو مجھے بتائے کہ کون سا ثبوت ہے کہ میں سودا کر رہا ہوں؟ جی بلاول صاحب کیا ثبوت ہے؟ مسٹر چیئرمین جی جی مسٹر چیئرمین سوال سن لیجیے گا مسٹر چیئرمین چیز پہ سودا کیا ہے؟ میں پارٹی کی بات کر رہا ہوں، آپ سے بڑا پارٹی آپ نے مجھے سر آپ سمیت سے پارٹی تمام مسٹر چیئرمین ایسے نہیں چلتا، ایسے نہیں چلتے. جب آپ جرنلزم کرتے ہو تو آپ کو جرنلزم کے بھی اصولوں کو پہ کھڑے ہونا چاہیے. اگر کوئی مولانا یا کوئی اور کوئی بات کرتا ہے تو آپ ان سے پوچھیں. میرے اوپر الزام لگانے سے پہلے آپ وہ ثبوت پیش کریں کہ اگر میرا ملاقات ہوا بھی صحیح تو کیا اس ملاقات میں جمہوریت اور آئین کا بات کر رہا تھا یا میں اپنے آپ کا بات کر رہا تھا؟ کی کیوں آپ نے سر؟ وہ آپ کے اوپر ہے یا میرے اوپر ہے، وہ دوسرے سوال ہے نا. بس سودا اس کا نہیں بنتا ہے. تو آپ اگر یہ الزام لگا رہے ہو تو آپ برے مہربانی ثبوت لے کر آئیں، ورنہ آپ سے یہ امید نہیں تھا کہ آپ بغیر کسی ثبوت کے ساتھ میرے اوپر کوئی الزام لگا. چیئرمین سوال ہے، میرا نام مدثر حسین ہے، میں خیبر ٹی وی سے ہوں. کوشچن آپ سے یہ ہے، وائل یو آر کیمپیننگ آپ مسلسل نون لیگ کے خلاف بول رہے تھے، بٹ ناؤ گورنمنٹ سازی کا مرحلہ ہے اینڈ یو آر لائکلی ٹو سپورٹ دیم. ڈونٹ یو تھنک کہ یہ جو موقف میں تضاد ہے یہ انجسٹس ہے ووٹرز کے ساتھ؟ میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک میرا کیمپین کی بات ہے، میں اپنے کیمپین کے مطابق تو چل رہا ہوں. اور اگر میں الیکشن جیت جاتا اور میں سنگل لارجسٹ پارٹی ہوتا تو بھئی آپ کو بھی کہہ سکتا تھا اور آپ کو بھی کہہ سکتا تھا کہ یہ میرا مینڈیٹ ہے، کسی اور کا نہیں ہے. مگر آپ عوام کا دانش مندی، عوام کا شعور یہ دیکھ لیں کہ پاکستان کے عوام نے کسی ایک جماعت کو وہ اکثریت ہی نہیں دی، وہ تعداد ہی نہیں دیا کہ وہ اپنے طور پہ حکومت کرے. تو یہ عوام کا جو میسج ہے، وہ پیغام کیا بھیجنا چاہ رہے کہ یہ ملک کوئی ایک جماعت نہیں چلا سکتے اور آپس میں مل کے فیصلہ سازی کریں. وہ کسی ایک کو اختیار نہیں دے رہے ہیں، نہ پی ٹی آئی کو، نہ نون لیگ کو، نہ پیپلز پارٹی کو. وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو کہ اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ کو بھی ملنے پڑیں گے دوسرے لوگوں کے ساتھ، اور نون لیگ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بھی کرنا ہے تو آپ کو بھی ملنا پڑیں گے دوسرے لوگوں کے ساتھ. اور اس پروسیس کو، جمہوریت میں اس پروسیس کو آپ کمپرومائز کہتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو سیاسی جماعتیں کوئی اتحاد بناتے ہیں تو they'll have to be a give and take. کسی کا 1-2 پوائنٹس مانے جائیں گے، کسی اور کا 2-3 پوائنٹس مانے جائیں گے. اور آپ جو اس کو جمہوریت کی کمی میں یا میرا کسی کمی میں پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہو، میں سمجھتا ہوں یہ بالکل برعکس ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے عوام نے ایک ایسا فیصلہ دیا ہے جس پہ اب مجبوراً تمام سٹیک ہولڈرز، خاص طور پہ جو سیاسی جماعتیں ہیں، ان کو آپس میں مل بیٹھ کے کنسنسس بنانا پڑے گا تاکہ ہم نہ صرف جمہوری نظام کو بچا سکے، اپنا پارلیمانی نظام کو بچا سکے، اپنا وفاق کو بچا سکے، اپنا معیشت کو بچا سکے. مگر جو واحد طریقہ ہے اس پورا کشمکش میں، اس پورا تقسیم میں، جو واحد طریقہ ہے کہ ہم اس سے نکلے، وہ ڈائیلاگ اور کمپرومائز. آپ کا سوال بہت اچھی سوال ہے، اور یہی ہم امید رکھتے ہیں، خاص طور پہ فیمیل جو رپورٹرز ہیں کہ وہ مردوں سے تو بہتر ہی پرفارم کرتے ہیں. آپ کی سوال بہت اچھی ہے. اس کے 2 کمپوننٹس ہیں کہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ 10 دن ہو چکے ہیں، اور جو ہم پاکستان میں یا 11-12 دن شاید، اور جو پاکستان کا پولیٹیکل اسٹیبلٹی پہ سوالات اٹھ رہے ہیں، لیجیٹمیسی الیکشن پروسیس پہ سوالات اٹھ رہے ہیں، اور جتنا جلدی حکومت سازی کا عمل مکمل ہو جاتا اتنا ہی بہتر. جہاں تک پی ٹی آئی کی سوال ہے، یہ تو ایک بہت مزے کی بات ہے کہ وہ تو ٹیکنیکلی تو سب سے سنگل لارجسٹ تو وہ ہے، مگر وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی سے بات نہیں کریں. تو اگر وہ سنگل لارجسٹ ہے اور کسی سے بات نہیں کریں گے، مطلب تو وہ حکومت نہیں بناتے.
दूसरी तरफ हमारा नून लीग है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये फैसला किया, CC के बाद मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जो हमारे पास आए हैं दूसरे तो आए ही नहीं, तो जो हमारे पास आए हैं फिर उनके साथ हम मिलकर बात करते हैं। मगर अब अगर मैंने मुस्लिम लीग को वोट देना है तो मैं अपने टर्म्स में मुस्लिम लीग को वोट दूंगा ना, मैं नून लीग की टर्म्स पे आके नून लीग को वोट कैसे दूँ? तो अब मैं समझता हूँ कि जो हमारा डायलॉग कमेटी है, ये जो सुस्ती है, ये जो डिले हुआ है, ये इस डायलॉग कमेटी की नॉन सीरियसनेस की वजह से, और इस नॉन सीरियसनेस का नुकसान मुझे तो नहीं हो रहा है, ये नुकसान पाकिस्तान का हो रहा है, पाकिस्तान की जमहूरियत का हो रहा है, और जितना जल्दी ये हल हो तो मेरा ख्याल में स्टेबिलिटी के लिहाज से, आने वाले गवर्नमेंट के लिहाज से बेहतर होगा। मगर दूसरे के जल्दी होगा, मेरा अपना और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई जल्दी नहीं है। हम अपना मौक़िफ़ पे कायम है, ना ही हम अपना मौक़िफ़ तब्दील करें। अगर किसी और ने अपने मौक़िफ़ तब्दील करना है तो प्रोग्रेस हो सकता है, अगर कोई अपना मौक़िफ़ तब्दील करने के लिए तैयार नहीं है तो मुझे फिर एक बहुत ख़तरनाक स्टेलमेट नज़र आ रहा है, और उस स्टेलमेट के नतीजे में जो होगा वो ना पाकिस्तान की, जानता नहीं होगा एग्जैक्टली क्या होगा, मगर इतना आपको बता सकता हूँ कि वो ना पाकिस्तान की जमहूरियत का फ़ायदा में होगा, ना पाकिस्तान की मईशत का फ़ायदा में होगा, ना पाकिस्तान की वफाक का फ़ायदा में होगा, और ना हमारा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का फ़ायदा में होगा। आपको शायद पसंद नहीं है मेरा बातचीत, तो मैं चलता हूँ। अगर एक मिनट में होगा तो मेरा एक सवाल है, वो ये मैं नहीं ले रहा हूँ सवाल, तो चलो आप कैमरा से नहीं भाई, चुप हो जाओ। क्या चाहते हो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो एक एक करके पूछे, वरना मैंने ये केस सुनाया, मैं कहता हूँ। रेफरेंस जो है वो एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन में सुप्रीम कोर्ट में आया था। अगर इस एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन को यूज करते हुए सुप्रीम कोर्ट वापस अपनी एडवाइस सदर के पास भेजती है तो आप मौजूदा सदर से कोई अच्छाई की उम्मीद रखते हैं? आज तक मैं आई डोंट सी दिस हैपनिंग। ये सुप्रीम कोर्ट क्यों भेजेगा वापस, क्यों भेजेगा वापस? मेरा नहीं ख्याल है कि वापस जाएगा। जहाँ तक इस सदर से क्या उम्मीद रखता हूँ, मैं समझता हूँ कि अब इस स्टेज पे जो सदर साहब अब कोई ऐसा फैसला नहीं देगा जिससे मैं नाराज हूँ। आप सबका बहुत शुक्रिया।